मरकज़ी ब्लॉग चैनल में अपने तमाम देखने वाले नाज़रीन को खुशामदीद कहते हैं। इस टाइम हमारे साथ बीबी चौकी से नौशकी से आज़ाद उम्मीदवार अमीजान उर्फ अमीनुल्लाह मेंगल और जो हाल ही में बीबी चौकी से अपनी कागजात उन्होंने आर ओ ऑफिस में बिल्कुल इलेक्शन लड़ने की जमा किए। अमजद साहब नन्हे दिन ताला प्रोग्राम से खुशामदीद पाना अमजद साहब नी इलेक्शन अन से की सरूर और ना मंशूर रंग पे बिलास बयान का अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कना मंशूर अवल कना अवाम कना इलम को दाड़े चाहे अरा पार्टी ताल्लुक तखीरा चाहे अरा कौम ताल्लुक तखीरा चाहे अरा हिसाब तखीरा नना कना असल मकसद दादे कि नन तना इलम ते मोन देन अवल तो दाड़े नना बल्ला कारें बेरोज़गारी बल्ला गड़ा बेरोज़गारी नने ख़त्म करोई दाड़ की नने बास का जैनसाजी करोई नने दाड़े न संगता तो इलुमा तो नने मिलोई और दाफ्ते नने तो नवार दरोई नने दाड़े दा पापा रखे दा फिलानी खान न मारे दा फिलानी खान नन कना नना मुचीलुम को दाड़े और नन कोशिश के न के बाई दे नन ते नोशकी से पुरमन शार जोड़ के दादे नोशकी से चुंको शार से दादे खूबसूरत जोड़ के मुझ सीलुम मुझ मखलूक मुतहद के और तेना ख़ास कर तेना इलुम आते नौजवान आते वफ्त रोज़गार रहते और रोज़गार तो साथ साथ वफ्ता ख्वाजा चुना की ख्वानिंगटो वो चुना ननाओ चाहे अरा स्कूल है अरा लो ख्वानेरा बायदे नन योफ्ते देन मोन है इंशाल्लाह और करो रब अल्लाह न कुन न सदी सुन तेरा तेना पाना कि नन बरेन तेना इलुम ता खास कर तेना इलुम तेना मोन देन दा पापर की बई दा कना फिलानी खान ना दा नन मुझ दाड़ी इलुम और दाड़े बायदे कने दा और दा खास कर कना इलुम कने मोने देर नन तेना इलुम आते के बरेना और तेना इलुम आते खिदमत की बरेना खास कर दाड़ बल्ला गड़ा बेरोज़गारी है रटमी मंशियात टे चुंका चुनाक चुंका मसिंग मुझ मतलब इस मनिंग और रोफ्ते ख़त्म करने के नने मुझ बायदे दा कन तो कुमक कबो दा नासूर ख़त्म करो ही नने और दाफ्ते नग मुझ पते नग नंते पते न सिट मफन पेशन कस बफक दाफ्ते ख़त्म कफक अनु तालीम अनु सियत अनु बेरोज़गारी है दाफ्त बारट एनो इसकान तक सुलाय मलस कतने चाहे तालीम मसुने तालीम अधूरा सली सुने चाहे अस्पताल से अधूरा सली सुने चाहे बेरोज़गारी से लेकिन दाद के दाड़े बल्ला गड़ा मसला दाद के दाड़े हर पार्टीज बरेक या चाहे अरा पार्टी ताल्लुक ते को तेना सी गोरो ने शिक लट्टी तेना बंदा का तेक या दाइलो नौशकीना बंदा को इलुम कफस या दाइलो नौशकीना मखलूक की चाहे अरा पार्टी ताल्लुक ते चाहे अरा मजहबी ताल्लुक ते वो दा नौशकीना बंदा गफस नन पान के दा नौशकी टी बायद ऐसे नन फिजाज जोड़ के अलसी माहौल सन जोड़ के बायद ना मुचीलुम दना अरा की चुना दाड़े ख्वाने अरा चुना दाड़े पेशन ख्वाने दाफ्ते बायद सपोर्ट के दाफ्ते न बायद मोने देन दा चाहे ना नौशकी न सरमाया हो अगर नन दाफ्ती मोने दपान दा नन की बल्लो नुकसान से नना इलाका की बल्लो नुकसान से और न कोशिश के काबिल ने चुना दी जवानी का पोस्ट आते दुन फिर नौशकी गुड़ा मोने तरक्की कर सकाए और नौशकी ट बल्ला मसला दाड़ दीर बिजली रोड दाइट शब्दा रियासत न कारे में दाद रियासत तेरह टेतिक दाफ्ते लेकिन दाफ्ता अमली शिक हमो संगा तक दाड़ जुन्नानु कारम के रमली हो बायदे वो सही मानटे दाफ्ते तकसीम के दाखक दा फिलानी ना मुझ दाड़ इलाका मुझ ना नौशकी ने मुझ असेटुन दा पापर के दा भाई कना खल कफ ना दा मुझ कना खल कीलुमा को चाहे जमादीनी है बादीनी है चाहे लो दा मुझ इलुमुन अगर नन तेने इलुम संजपना वो दाई मसलक ज़िंदगी भर अल मफसा नन तो कोशिश के न कि दा मसलक ते मुझ असेवा न नल के दाड़े बल्ला गड़ा नन दादे बेरोज़गारी ने त्याए दाड़े मखलूक सही मानटे के खेरता दाड़ बेरोज़गारी ख़त्म मरे बल्ला गड़ा दाड़ बेरोज़गारी और रटमी तालीमी अदारक न ख़त्म हो अस्पतालात के न सी बैर फैनाडोल इसमें लिपक दाफ्ते कि भाई एड़े फंड थिंक ख्वार एड़े दिमाग खल बंदा खल दाड़ जोड़ खल जन जाई ख्वाइक दाड़ बल्ला गड़ा दादे के दाफ्ता कारेम करने के एड़े असम्बली ते टीत करने ख्वाइक अगर असम्बली ते नीत का पना न कि कस न कि दाड़ फंडत वक्त बल्ला गड़ा असम्बली ते दाफ्ते के कारेम ख्वाइक और दाड़े उफ्ते के बंदा का तो तमेक दाड़े से दौरा करिफ्ता वज़ीर आला दौरा करिफक बला सेक्रेटरी दे दौरा करिफक वज़ीर आज़म में दौरा करिफक तेना मसला तल करने के न कोशिश के बाद न मुझ सिट मने गुड़ा मसला कल मरेरा इलुम न खानेंगा टूं कितार न 50 साल टे
أنا وقت إذا شاغينا نجتا مسوني نانا مسلك براين سكارة كم مفس أنت دافتك لا عمل خويك لا عمل كي تنكي ننتو نوامف لا عمل مولدني كپنا نم کوشش کنا کہ داڑے را پارٹی سے نہ ایلو میں نہ افدان خلافون یا فلانی نے خلاف نہ نن مچ سے تینا نظر ٹورنا نن تینا اولی مسئلہ دا دیکھ نن تینا نوجوان طبقے دا منشیاتن دا کا نن ختم کروی دا منشیات اور دا گلیتے ٹور دا شارات ٹور دا اراڑ اور کسی منشیات تے نہ چھڑا سکتا ہے ارا گلیتے ٹور نہ منشیات سکتا ہے دافت ختم کرنے کی دے رے ناو نن کرنے کینتا نن کپنا تے پیشن نہ برو کس کپکتا نن معلوم پارے نہ کہ بھائی دا خلاف نن جدوجہد کرسون داسم نن پانے دافت خلاف نن جدوجہد کرسون اور دافت نہ ختم کین انشاءاللہ اور نہ خوانا کہ نن دانوش کی تخص رہیں گے نن ایلومن دا تعصبی تنا دینکش جمال دینی مینگل بادینی مامسنی ساسولی نہ موچا سٹ مریں گوڑا دا مسئلہ کل مریرا نن دا پاپا نے کہ بھائی مینگل سٹ یہ نہ مینگل دے دے کنا تو چار بندہ کو دافت نہ یولی تو پاور نہ دے کہ نن تینا علم تسور موچا سی جاگ کینا چہرہ علم تعلق تخنا اول کلا دا دے نن دا بیروزگاری تعلیم صحت دا اور سلیسک دیر نہ دا ریاست نہ کارے میں دیرے تک ریاست نہ کاری میں روڑے تک ریاست نہ کارے میں نالیے تک اصل کارم دا بیروزگاری نے اور رٹمی دادک تعلیم نہ ختم من گٹے تعلیم ٹینو اس کا انتقاص انٹرسٹ کرنے کا اسپتال ننزی کسی لو کارم کرتا ہے داڑ منشیات چونکو چنا کختا دافت زی کس کارم کرنی کپک انتے کپسا بھائی کبو ارکس برے باید آفی برے ہو ایدہ گڑاتے نا برے نا وہ تو باید مفساد ہیتن باید نن مچا سٹ مرین گوڑا دا مونے کائک اور سلیسک ننا بلا گڑا داڑے ننا زری زمینہ کو دا زری زمینہ تزیے اسے 48 کے نا 48 پت خواجہ نادنن 48 لینا زوڑنا 48 اصل گڑا تالف اصل گڑا دافت زون وفت مانڈت چینج کا وفت زونڈک وفت وابدا انجینئر زون بھائی دا بلا گڑا ننا علاقہ زری نہ جوڑ کین زری ننا اصل معیشت نہ دے ننے مون دے کنا معیشت باید نن دا مخلوق تینا زری علومات تینا باید زری زمینات تینا باید آباد کرفن اور دافتے کہ نن دا کوشش کینا انشاءاللہ نم بسن انشاءاللہ دا ایچو مسئلہ صف نکے دا دیر روڈ بیروزگاری تو دافت انشاءاللہ ایپو دافت کاریم کی نن کے اوڑ کینا انشاءاللہ کاریماتے اور دا انشاءاللہ نن دافت چانے تینا تا اور اگر انشاءاللہ نن بسن انشاءاللہ نشانے تا 7 سال چی داوڑو کارم نوشکی چمتنی اور انشاءاللہ دائمی گارنٹی چی دا پاوا یہ دا اور بسوٹ انشاءاللہ کن زندگی بر کچ کٹ پک دا کنا وعدہ اللہ تن انتے کہ یہ تنا غریب علوماتی کی برے ہوا یہ تنا علوماتی ہمو جاگا غیسا مجاگا دیو باعث چناس قابل ہے باعدنی وہ دا مون خواندہ دینا ہے دا نا چنائے دا پاپا فلانی دا نوشکے نا سرمایہ ہے دا سرمایہ دے سکی مونے دا نیک بلو فائدہ سے تک دا نا فائدہ دوار نے معلوم مر کی بھائی نوشکی تھی واقعی قابل چنا بسو نے AC لگانو DC لگانو سیکٹری لگانو بھائی دا دیرو دا ننون نا نرین گوڑا چناک مونے کہا کہ نن کرنی کپا نہ تو دا گوڑا اللہ حافظ ننی اور نو کوشش کیا نہ خاطر نہ دا الیکشن تلکنون انا وجان کہ نم برے نہ کہ باید ایسی جذبہ سے تھے کہ نم پانا کہ بھائی نن دا مخلوقی تے نا علم تے مچ ہوار تین تو دین مچاتا مسلک باید علم مرے مچاتا باید بیروزگاری ختم مرے مچاتا تعلیم تے بھائی تعلیمات حساب تعلیم نہ چھٹ زیرو ہے تعلیمات بھائی سکول اکنا نہ باید وفت نن بھائی امپرو کے مونے دینتا اخدافتے کہ بھائی ایسی بلو لا عمل خواہک دافتے کہ بلو کاریم خواہک اور نو کوشش کے نن تے نا علم تے باید کنے داور مون منتخب کر اور انشاءاللہ نن تے نا علم آتے مونے دینا انشاءاللہ السلام علیکم